बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज मंगल 3 मार्च है। ईरान पर अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तहादियों के हमले का चौथा दिन है। एक तो हम इस वीडियो में आज गुज़श्ता चंद घंटों की डेवलपमेंट्स को रिकैप करेंगे, क्या कुछ हो चुका है, लेकिन खास तौर पर इस वीडियो में हम बात करेंगे वो पॉसिबिलिटी जिसके बारे में अब पूरी दुनिया में बात हो रही है। रूस ने वार्निंग जारी की है अनऑफिशियली कि अमेरिका ने ये जो पागलपन उसके सर पर सवार है, अगर ये पागलपन ना छोड़ा तो फिर तीसरी आलमी जंग इनएविटेबल हो जाएगी। तीसरी आलमी जंग छिड़ने से कोई नहीं रोक सकता। चाइना की एज अ प्लेयर इस सारे तनाज़े में एंट्री होती हुई दिखाई दे रही है। लबनान से हिजबुल्लाह का बयान, उसके बाद जो रूस की न्यूक्लियर कॉरपोरेशन है, जो स्टेट न्यूक्लियर कॉरपोरेशन है, उसका बयान, रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगई लावरोव का बयान, रूस की जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है उसके डिप्टी चेयरमैन दिमित्री मेदवेदेव, जो बड़े करीबी तस्वुर होते हैं व्लादिमीर पुतिन के, उनका बयान, और फिर जो सऊदी अरब ने बयान जारी किया है अब से कुछ ही देर पहले, ये तमाम डेवलपमेंट्स इस जानिब इशारा कर रही हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, ये कॉन्फ्लिक्ट अब इसका दायरा फैल रहा है। मुख्तलिफ ममालिक जो इससे पहले डिफरेंट पोजीशन लिए हुए थे, कुछ इनडिफरेंट थे, अब वो इसके ऊपर जो है वो बड़े इन्फॉर्म्ड नज़र आते हैं और वो ये चाहते हैं कि वो इसके हवाले से कोई किरदार अदा करें। और उसके बाद जो ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन ने अब से चंद मिनट पहले प्रेस ब्रीफिंग की है, उसमें उन्होंने इंतबाह किया है कि ये आग जो लगाई है डोनाल्ड ट्रंप ने, ये आग अगर इसी तरीके से भड़कती रही तो फिर ये पूरे यूरोप को निगल लेगी। वो यूरोप जो इस वक्त तक इंडिफरेंट नजर आता है। इस तमाम सूरत हाल का अहाता करेंगे इस वीडियो में और साथ में ये भी देखेंगे कि क्या अब वो वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर ये जो तनाज़ा इस वक्त चल रहा है, इसमें दीगर इंटरनेशनल प्लेयर्स, रीजनल प्लेयर्स, आलमी ताकतें जो हैं वो वक्त दूर नहीं कि जब वो इसमें इंटरवेंशन पर मजबूर हो जाएंगी। अब वो इंटरवेंशन कब तक एक सॉफ्ट इंटरवेंशन रहती है, ये सवाल बहरहाल मौजूद है, और कब इसमें ये पोटेंशियल है कि ये एक हार्ड इंटरवेंशन में तब्दील हो जाए। इस तमाम सूरत हाल को समझने के लिए आप ये ध्यान में रखिए कि अब जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं मंगल 3 मार्च को, इस वक्त आबनाए हुर्मुज़ बंद हो चुकी है। आबनाए हुर्मुज़ वो तंग आबी रास्ता जो ऑयल की दौलत से, तेल की दौलत से माला माल तरीन जो ममालिक हैं, गल्फ कंट्रीज जो तेल पैदा करने वाले ममालिक हैं, उनका जो आबी रास्ता है वो इंडियन ओशन के ज़रिए यहाँ से तेल की सप्लाई पूरी दुनिया को होती है, वो इस वक्त बंद पड़ी है। और चीन जो बहुत सारे लोगों के जहनों में है कि शायद वो एक एक्टिव प्लेयर के तौर पर इस सारी सिचुएशन में इन्वॉल्व नहीं है, सिर्फ बयानबाजी कर रहा है या फिर आलमी फोरम्स पर ईरान को सपोर्ट कर रहा है, उस तरीके से बहुत प्रोएक्टिव जो है वो नज़र नहीं आता। वो ये ज़रूर जहन में रखें कि चाइना जो है उसकी जो सप्लाई है ऑयल की, चाइना का ईरान के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का मुआहदा है 25 साल का, जिसमें 400 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट चाइना ने ईरान में की है, और उसके बदले में ईरान ने 25 साल तक हैवीली डिस्काउंटेड प्राइसेस के ऊपर ऑयल की सप्लाई करनी है चाइना को। अब चाइना एक इमर्जिंग ग्लोबल पावर जो रिप्लेस कर रही है बड़ी तेजी के साथ अमेरिका को, जो कि अभी तक एक सोल सुपर पावर का स्टेटस रखता है इस दुनिया में। चीन के जो अज़ाइम हैं उसके रास्ते में अमेरिका एक बहुत बड़ी रुकावट डाल देगा अगर अमेरिका कामयाब हो जाता है। चाइना अपनी जो तमाम तर ज़रूरत है उसका सिर्फ 30% जो है वो 30% वो खुद प्रोड्यूस करता है और 70% वो इंपोर्ट करता है। और उस 70% का जो 50% है, यानी कि 35% ऑफ द टोटल ऑयल इंपोर्ट्स, 35% ऑफ द टोटल रिक्वायरमेंट जो चाइना की है वो आबनाए हुर्मुज़ से आता है। आबनाए हुर्मुज़ में वाहिद मुल्क जो चाइना के साथ अलाइंड है या चीन का इत्तहादी है वो ईरान है। बाकी तमाम ममालिक की जो आप समझें कि एलिजियंस है, अतात गुजारी है, वो वाशिंगटन के साथ है, वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ है, अमेरिका के साथ है। यानी कि आप जिस मुल्क की भी बात कर लें, इराक, कुवैत, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन, ओमान, सऊदी अरब, ये तमाम ममालिक हैं, इनके हाँ अमेरिका के अड्डे भी मौजूद हैं, अमेरिकन बेसिस को ये होस्ट कर रहे हैं। तो ये जाहिर है कि अगर ईरान
ایران جو ہے if ایران goes down اور ایران میں امریکہ رجیم چینج کروانے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور وہاں پر ایک ایسی حکومت انسٹال کروانے میں کامیاب ہو جاتا ہے کہ جو امریکہ کی مرضی سے تیل کا بہاؤ جو ہے اس کو روکے، تو پھر چائنا جو ہے وہ اس سے انڈیفرنٹ رہ نہیں سکتا. چائنا جو ہے وہ ایز اے پلیئر اس میں انوالو ہو جائے گا. آلریڈی جس کو چائنا کا ڈیلیما، ملاکا ڈیلیما جو ہے وہ کہا جاتا ہے، اسٹریٹ آف ملاکا، وہ تنگ آبی راستہ جہاں سے پہلے آبنائے ہرمز سے جو تیل بردار جہاز نکلتے ہیں وہ پھر انڈین اوشن جو ہے اس کو طے کرتے ہوئے ہنبن توتا کے پورٹ سے آف بے آف بنگال، پھر وہ جب ٹرن لیتے ہیں ٹورڈز پیسیفک اوشن، اسٹریٹ آف ملاکا کراس کرتے ہیں، وہاں پر بھی امریکہ کا جو ہے وہ ایک بڑا بلڈ اپ موجود ہے. تو چین جو ہے اس کی ترقی ان انرجی سپلائز کے ساتھ جڑی ہوئی ہے اور ان انرجی سپلائی روٹس کے اوپر امریکہ جو ہے وہ اب بڑے بھرپور طریقے سے کام کر رہا ہے. آلریڈی جو وینیزویلا ہے اگین ایک آئل رچ کنٹری، بلکہ جو رچسٹ کنٹری ہے ان ٹرمز آف آئل ریسورسز، کروڈ آئل 303 یا 302 بلین بیرل تیل جس کے پاس موجود تھا. وہاں سے نکولس میڈورو کو اغوا کر کے وہاں پر ڈیلسی روڈریگز کے ساتھ بڑی بہترین کوآپریشن ڈونلڈ ٹرمپ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو آئل کی جو سپلائی ہے وہ چائنا کا مین کنسرن ہے. پھر رشیا جو ہے اس کا میں آپ کے سامنے ذرا سٹیٹمنٹس رکھ دیتا ہوں اور پھر ٹورڈز دی اینڈ ذرا ریکیپ بھی کریں گے اس وقت کیا سچویشن جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے. سعودی عرب کس طریقے سے اس سارے معاملے میں بہت امپورٹنٹ ہے. سعودی عرب کا آلریڈی کردار جو ہے وہ اب چینج ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. سعودی عرب نے، آپ کو معلوم ہے کہ یہ بیان اس تمام تنازع کے شروع ہونے سے پہلے سے دینے شروع کر دیے تھے کہ ہم نہ اپنی سرزمین استعمال ہونے دیں گے، نہ ہم اپنی فضائی حدود استعمال ہونے دیں گے، نہ ہم اپنے واٹر ویز جو ہیں ان کو استعمال ہونے دیں گے کسی بھی حملے کے لیے. لیکن جو ریاض میں جو امریکی ایمبیسی ہے وہاں پر ڈرون اٹیک جو ہوا ہے، 2 ڈرونز ان کا امپیکٹ، اس کے بعد امریکہ کا سفارت خانہ وہاں پر بند کر دیا گیا ہے. اسی طرح کینیڈین ایمبیسی جو ہے وہ بھی بند کر دی گئی ہے. اس کے بعد سعودی عرب نے جو بیان جاری کیا ہے اس میں اب وہ ڈیفینسو سے اوفینسو اپروچ کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ایٹ لیسٹ اس کا انڈیکیشن سامنے آ رہا ہے. اور پھر جتنے بھی ریجنل کنٹریز ہیں جہاں جو ہوسٹ ہیں، جو میزبانی کرتے ہیں امریکی اڈوں کی، وہاں پر ایران نے جو حملے کیے ہیں، اب ایران کا موقف بڑا کلیئر ہے، بڑا واضح ہے کہ ہر وہ مقام، ہر وہ ہوٹل روم، ہر وہ اڈا جہاں سے ہمارے خلاف آپریشنز جو ہیں، سٹرائکس جو ہیں وہ پلان کی جائیں گی، ایگزیکیوٹ کی جائیں گی، کیری آؤٹ کی جائیں گی، یا اس کے لیے انٹیلیجنس گیدرنگ کا کام کیا جائے گا، یا وہ لوگ وہاں پر قیام کریں گے تو پھر وہ ہمارے لیے ایک لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ بن جائیں گے. ان کو ہم ہدف بنائیں گے، ان کو نشانہ بنائیں گے. اور اسی بنیاد کے اوپر، اور ساتھ میں یہ کلیئرٹی اور یہ بیان بھی ایران نے دیا کہ یہ جگہیں جو ہیں وہ ان ممالک کا، جن ممالک میں یہ جگہیں موجود ہیں، ان ممالک کی سرزمین تصور نہیں ہوں گے، کیونکہ یہاں پر سے امریکہ اڈوں سے، ان جگہوں سے، ان مقامات سے ہمارے اوپر سٹرائکس کیری آؤٹ کر رہا ہے، تو پھر یہ امریکی سرزمین شمار ہوں گے. اور اسی پریٹیکسٹ پر، اسی بات کو بنیاد یا اس دلیل کو بنیاد بناتے ہوئے اس نے ابھی تک بحرین، کویت، قطر، عراق اور ان تمام مقامات پر، سعودی عرب میں، عمان میں جو ہے وہ سٹرائکس کیری آؤٹ کی ہیں. اب ایران کی یہ جو پوسچرنگ ہے اس کے اوپر ابھی تک احتجاج کیا ہے، ابھی تک ڈیفینسو رول اپنایا ہے ان تمام ممالک نے، لیکن ایک پوٹینشل جو ہے وہ اس تمام معاملے میں موجود ہے کہ یہ کسی بھی وقت بھڑک کر اس نہج پر پہنچ سکتا ہے جہاں یہ ممالک اس میں پریکٹیکلی انوالو ہو جائیں. لیکن اس کی اپنی ایک قیمت ہے جو ان ممالک کو ادا کرنی پڑے گی. ان کے ہاں اپنی داخلی صورتحال جو ہے وہ بگڑ سکتی ہے. ایران کا اثر و رسوخ ریجن کے ان تمام ممالک میں کسی نہ کسی حد تک مور اور لیس موجود ہے. فار ایگزامپل بحرین میں بہت زیادہ ہے. وہاں پر جو رجیم ہے، رجیم یقیناً بڑی سٹرونگ ہے، لیکن وہاں پر جو آبادی ہے، آبادی کا تناسب دیکھیں تو وہ جو آئیڈیولوجیکلی جو ہے وہ ایفیلیٹ کرتے ہیں ایران کے ساتھ. تو یہ ساری جو صورتحال ہے اس میں خاص طور پر وارننگز جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں کہ خاص طور پر جو موساد ہے، اسرائیل ہے، وہ فالس فلیگ آپریشنز کر کے، ایسے اقدامات کر کے جس سے ایران اور ان ممالک کے درمیان براہ راست ایک کانفلکٹ شروع ہو جائے، وہ اسرائیل کو سوٹ کرتا ہے اور گریٹر اسرائیل کے جو ایمبیشنز ہیں ان کو سوٹ کرتا ہے. اب جو رشین فارن منسٹر ہیں سرگئی لاوروف اور
दिमित्री मेदवेदेव, उन्होंने जो बयानात दिए हैं वो ज़रा मैं आपके सामने रख देता हूं, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये जो मफरूज़ा है, ये जो बात की जाती है तीसरी आलमी जंग की, अब तीसरी आलमी जंग से मुराद यही है कि बैक वक्त साइमल्टेनियसली दुनिया जो है वो दो ब्लॉक्स में तकसीम हो जाए और मुख्तलिफ रीजन्स में मुख्तलिफ मकामात पर बैक वक्त एक ऐसी जंग छिड़ जाए कि जिसको रोकने के लिए कोई बड़ा जो है वो ऐसा मैकेनिज्म मौजूद ना हो, ऐसा प्लेटफॉर्म मौजूद ना हो जहां से ये बातचीत के जरिए हल हो सके। और अब जाहिर है कि इस सारी सूरत हाल में रशिया, चाइना, ईरान, नॉर्थ कोरिया, ये वो ममालिक हैं ख़ास तौर पर जो बहुत उस नहज पर आ चुके हैं कि जहां पर उनके बयानात या उनकी जो पोस्चरिंग है वो एक ब्लॉक के तौर पर नज़र आ रही है। और फिर दूसरी तरफ अमेरिका है, इसराइल है, उसके इत्तेहादी हैं। यूरोप जो अभी तक इंडिफरेंट नज़र आता है, ये इंडिफरेंट ज़्यादा वक्त तक नहीं रह सकता। जो एनर्जी सप्लाईज हैं, कतर जो है उसके LNG प्लांट्स बंद हो चुके हैं। अरामको जो है उसने अपने यूनिट गुज़श्ता रोज़ जो वाक़या हुआ उसके बाद टेम्परेरली वहाँ पर ऑपरेशंस शट डाउन हो गए। उसके बाद आबनाए खुरमुज़ जो है वो बंद है। 200 से ज़ायद तेल बरदार जहाज़ इस वक्त खुले पानियों में, ओपन सीज़, हाई सीज़ में, इंटरनेशनल वाटर्स में लंगर अंदाज हैं। वो ना आगे आ रहे हैं ना वो पीछे जा रहे हैं। और हर वो कैरियर, हर वो जहाज़, तेल बरदार जहाज़ हो या कार्गो शिप हो या मिलिट्री शिप हो, जिसके ऊपर अमेरिका का या अमेरिकी इत्तेहादी जो प्रैक्टिकली इसमें इन्वॉल्व हैं उनका झंडा मौजूद होगा, उनको अपने लिए एक लेजिटिमेट टारगेट जो है वो ईरान ने करार दिया। तो ये वो सूरत हाल है जिसने दीगर इंटरनेशनल प्लेयर्स की इन्वॉल्वमेंट जो है उसको या उसकी लाइकलीहुड जो है उसको बढ़ा दिया है। दिमित्री मेदवेदेव क्या कहते हैं, पहले वो जरा देख लेते हैं और फिर हम इन बयानात को देखेंगे कि जो बयानात अब सामने आ रहे हैं। रशिया के जो दिमित्री मेदवेदेव हैं वो कहते हैं कि वर्ल्ड वॉर 3 विल अनडाउटेडली बिगिन इफ ट्रंप कंटिन्यूज इनसेन कोर्स ऑफ रिजीम चेंज, के ईरान में रिजीम चेंज का जो रास्ता इख्तियार किया है डोनाल्ड ट्रंप ने, अगर वो इसको जारी रखता है तो फिर तीसरी आलमी जंग, इस बात में किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि वो छिड़ जाएगी। डिप्टी चेयरमैन ऑफ रशियाज सिक्योरिटी काउंसिल सेज यूएस प्रेसिडेंट मेड ग्रेव मिस्टेक, बड़ी संगीन गलती की है अमेरिका के सदर ने बाय अटैकिंग ईरान। तेहरान विल परसू न्यूक्स विद ट्रिपल द एनर्जी आफ्टर खामनाइज किलिंग, के सैयद अली खामनाई की शहादत के बाद अब ईरान लाइकली है कि वो जो एटमी हथियार हैं उसकी दौड़ में शामिल हो जाएगा। मॉस्को से ये खबर अब से चंद घंटे पहले रिपोर्ट हुई है। मेरे सामने इस वक्त एनादोलू एजेंसी जो है टर्की की, उससे मैं ये खबर आपके सामने रीड आउट कर रहा हूँ। वर्ल्ड वॉर 3, तीसरी आलमी जंग जो है वो छिड़ जाएगी अगर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने उस रास्ते पर सफ़र जारी रखा जिस रास्ते पर वो क्रिमिनली चेंजिंग पॉलिटिकल रिजीम्स उस पर जो है वो चल रहे हैं। जो डिप्टी चेयरमैन है रशियाज पावरफुल सिक्योरिटी काउंसिल, उन्होंने कहा, स्पीकिंग इन एन इंटरव्यू रशियन स्टेट न्यूज एजेंसी तास को इंटरव्यू देते हुए दिमित्री मेदवेदेव ने डिस्क्राइब किया वाशिंगटन के जो एक्शंस हैं एज अ वॉर बाय द यूएस एंड इट्स एलाइज टू प्रिजर्व ग्लोबल डोमिनेंस, कि वो आलमी असर रसूख जो अमेरिका खो रहा था उसको बरकरार रखने के लिए अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने ये जंग छेड़ी है। अगर ट्रंप इस रास्ते पर अपना सफ़र जारी रखता है और मुख्तलिफ ममालिक जो उसकी पॉलिसी से मुताबिकत नहीं रखते, अगर वहाँ पर हुकूमतें तब्दील करवाने का सिलसिला जारी रखता है तो फिर तीसरी आलमी जंग जो है वो छिड़ जाएगी। एंड एनी इवेंट कुड बी द ट्रिगर, एनी इवेंट, उन्होंने जोर दे के ये कहा कि कोई भी एक वाकया फिर ऐसा होगा कि जिससे ये आलमी जंग में तब्दील हो जाएगा। मेदवेदेव की जो असेसमेंट है उसके मुताबिक अमेरिका की वल्नरेबिलिटी इसराइली ऑफिशल्स वो बड़ी हद तक बढ़ गई है क्योंकि ईरान ने अब इसको एक मुकद्दस जंग का दर्जा दे दिया है। द फैक्ट दैट द इरानियंस हैवंट रिस्पॉन्डेड टू सीरियसली येट, कि अभी तक बहुत ज़्यादा सीरियस होकर संजीदगी से ईरान जो है वो भी वो नहीं कर रहा, उस तरीके से एक्ट नहीं कर रहा, लेकिन वो एक एंशंट सिविलाइजेशन है, बड़ी कदीम तहजीब है ईरान की और उसको बचाने के लिए वो हर हद तक जाएंगे। मेदवेदेव जो रूस के सदर रह चुके हैं 2008 से 2012 तक और बड़े करीबी तसव्वुर होते हैं व्लादिमीर पुतिन के, और दिमित्री मेदवेदेव वो शख्स हैं जब भी कोई बयान देते हैं तो
पर्सनली डोनाल्ड ट्रंप उनको जवाब जो है वो अपने सोशल मीडिया के जरिए देते हैं। तो ही मतलब इट्स अ सीरियस थिंग जो डिमिट्री मेदवेदेव की तरफ से कही जा रही है। विद हिज डिसीजन ही पुट ऑल अमेरिकन्स अंडर पोटेंशियल थ्रेट। उन्होंने कहा कि डिमिट्री मेदवेदेव ने कहा कि ये जो डिसीजन लिया अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने, उसने तमाम अमरीकियों को खतरे में डाल दिया है। इवन डिस्पाइट द फैक्ट दैट द इरानियन regime is not liked in neighboring Arab countries, उसके बावजूद ईरान जो है इनके लिए एक बड़ा सीरियस थ्रेट बन सकता है। फिर उन्होंने कहा कि जो आयतुल्ला सैयद अली खामनाई हैं थे वो 300 मिलियन शिया पॉपुलेशन जो है, 30 करोड़ से ज़ायद शिया पॉपुलेशन उनके रूहानी पेशवा का दर्जा रखते थे और अब उनको शहीद कर दिया गया है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसके नताइज अमेरिका के लिए क्या होंगे। फिर उन्होंने ज़ाहिर है कि इसी की कंटिन्यूटी में गुफ्तगू की। आगे चलते हैं जो 2-3 मज़ीद ऐसे बयानात जिससे इस कॉन्फ्लिक्ट के एक वाइडर कॉन्फ्लिक्ट में तब्दील होने का इम्कानात बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगेन रूस की ही के फॉरेन मिनिस्टर सरगेई लावरोव, उन्होंने वार्निंग दी है कि जो ईरान के अटैक्स हैं कुड अनलीश न्यूक्लियर आर्म्स रेस इन द रीजन, कि खित्ते में एटमी असलहे के हुसूल की दौड़ जो है उसको हवा देगा जो ईरान के ऊपर अटैक्स हैं। रशियन फॉरेन मिनिस्टर सरगेई लावरोव, मैं वीडियो जो है अजान के एहतराम में मैं वीडियो यहाँ पर पॉज कर रहा हूँ, उसके बाद फ़ौरन कंटिन्यू करेंगे। जी, तो सरगेई लावरोव जो है उन्होंने कहा कि इससे खित्ते में एटमी दौड़ जो है, एटमी असलहे के लिए दौड़ शुरू हो जाएगी और जो वाइडनिंग कॉन्फ्लिक्ट है इस रीजन में उससे न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन का खदशा और ख़तरा बढ़ जाएगा। अब न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन यानी एटमी फैलाव, एटमी असलहा या एटमी टेक्नोलॉजी जो है उसका दिया जाना वो कहाँ से मुमकिन है, जिनके पास ऑलरेडी मौजूद है। और अमेरिका के जो इत्तेहादी हैं उसके अलावा जो दूसरा ग्रुप है उसमें अगर किसी के पास जाएगी तो वही ममालिक हैं जिनके पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी या न्यूक्लियर बॉम्ब्स, न्यूक्लियर जो पावर है, डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर पावर्स हैं, उसमें रूस शामिल है, उसमें चाइना शामिल है, उसमें नॉर्थ कोरिया शामिल है। पाकिस्तान इस वक्त इस कॉन्फ्लिक्ट में एग्जैक्टली दोनों तरफ जो है वो खड़ा हुआ नज़र आ रहा है। तो पाकिस्तान इस वक्त किसी का हिस्सा नज़र नहीं आता। तो इस सारी सूरत हाल में जो प्रोलिफरेशन है इसका मतलब यही होगा कि ईरान के ऊपर जो प्रीटेक्स्ट है जिसको इस्तेमाल किया गया ईरान पर हमले के लिए वो एटमी असलहे के हुसूल का धोखा या ड्रामा बनाया गया अमेरिका की तरफ से कि ये किया जा रहा था। अब देखें जो ख़ास तौर पर अभी अटैक्स हुए हैं उसमें नतांज जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है उसकी जो अंडरग्राउंड टनल्स हैं या उसकी जो एंट्रेंस का गेट है उसको निशाना बनाने की जो तस्दीक है वो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने भी कर दिया है। वहाँ पर उन्होंने ताबकारी के कोई असरात नहीं देखे। फिर जो रूस की एजेंसी है जो देखती है एटमी तमाम मामलात को, उन्होंने कंफर्म किया है कि बुशहर वो न्यूक्लियर फैसिलिटी जो रशिया ने कायम की है न्यूक्लियर एनर्जी के लिए, पावर प्लांट वहाँ पर मौजूद है। बुशहर वो ईरान का सूबा उसका और सूबे का वो शहर जिसके नाम पर वो सूबा है, बुशहर जो है वो अगेन ओपन अप होता है इनटू दी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ और वहाँ पर अटैक्स जो है वो कंफर्म किया है। 100 से ज़ायद अपने अहलकार जो वहाँ पर काम कर रहे थे उनको रूस वहाँ से पहले ही निकाल चुका है। उस अटैक को कंफर्म किया है रशिया ने कि वहाँ पर अटैक हो चुका है। अभी तक वहाँ पर कितना नुकसान हुआ है उसके ऊपर अभी ज़ाहिर है कि तफसील मौजूद नहीं है, लेकिन अगर ऐसा कुछ होता है और ताबकारी रेडियो एक्टिविटी जो है वो वहाँ पर हो जाती है, कोई लीकेज हो जाती है, तो उस सूरत में यकीनन फिर मामला जो है वो रीजनल प्लेयर्स तक पहुँच जाएगा। फिर हम देखते हैं कि इसी सारी सूरत हाल में हिजबुल्लाह का बयान, फिर सऊदी अरब का जो बयान है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक तो हिजबुल्लाह ने ये कहा है कि जो एरा ऑफ पेशेंस हैज़ एंडेड, कि सब्र जो है उसका दौर, उसका वक्त जो है वो ख़त्म हो गया। एक सीनियर हिजबुल्लाह ऑफिशियल ने गुफ्तगू करते हुए अल जज़ीरा के साथ उनको ये कन्फर्म किया कि जो हालिया हमले हैं उन्होंने हिजबुल्लाह के पास कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा कि वो मज़ाहमत की तरफ लौटने के सिवा कोई ऑप्शन जो है वो नहीं छोड़ा। इजराइल चाहता है कि खुली जंग हो तो फिर सो लेट इट बी एन ओपन वॉर। मोहम्मद ने ये गुफ्तगू की, एडिंग दैट द एरा ऑफ पेशेंस हैज़ एंडेड। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो सऊदी अरब है उसने एम्बेसी पर अटैक जो रियाज में हुआ अमरीकी सफारत खाने पर, उस पर बयान जारी करते हुए जो रिएक्शन दिया है, वी हैव रिएक्शन फ्रॉम
Saudi Arabia's foreign ministry about the Iranian attack on the US embassy in Riyadh. In a statement, the ministry said it condemned the treacherous assault in the strongest term, کہ سخت ترین الفاظ میں ہم ایران کے حملے کی مذمت کرتے ہیں. It also said the kingdom reaffirms its right to take all measures to defend itself and its interests, including the option of responding to any aggression. Now, here it comes. جو سعودی عرب نے بیان دیا ہے، ابھی تک انہوں نے کہا کہ ہم ڈیفینسو اپروچ کے ساتھ چل رہے ہیں، ہم تمام اقدامات اٹھائیں گے اپنے دفاع کے لیے، اپنے مفادات کے دفاع کے لیے، اور اس میں اب یہ آپشن بھی شامل ہے آف رسپونڈنگ ٹو اینی اگریشن، کہ جہاں سے اگریشن آ رہا ہے، جہاں سے اٹیک آ رہا ہے، وہاں پر ہم بھی اٹیک کر سکتے ہیں. اف ٹائم کمز، اور ایسا کچھ اقدام ہوتا ہے تو پھر یہ کانفلکٹ جو ہے وہ سپل کر جائے گی، باہر نکل جائے گی اس برتن سے، کم از کم جس برتن میں ابھی تک یہ ہمیں کانفلکٹ نظر آ رہی ہے. ایران کا بیان اگین بڑا امپورٹنٹ ہے. ایران نے جو اب سے کچھ دیر پہلے ایرانی فارن منسٹری کی طرف سے بریفنگ دی گئی ہے، اس بریفنگ کے نتیجے میں یورپ کو وارن کیا ہے کہ یہ جو آگ لگی ہے یہ آپ کو لپیٹ میں بہت جلد لے لے گی. وی ہیو ناؤ جو اسماعیل باغی ہیں ایرانی فارن منسٹری کے اسپوکس پرسن، انہوں نے جو گفتگو کی اس کے پوائنٹڈ جو مین نکات ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ دے مسٹ اسٹاپ دا وار، انہیں ہر صورت میں جنگ روکنا ہوگی. ہم نے یہ جنگ شروع نہیں کی، ہماری جو چوائس تھی آغاز میں، جو ہمارا طریقہ کار تھا وہ سفارتکاری تھا، وہ ڈپلومیسی تھا. انٹرنیشنل کمیونٹی مسٹ ڈیسائیڈ، ان کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ اپنی ذمہ داری ادا کریں گے یا اس سے پہلے اپنی ذمہ داری ادا کریں گے کہ جب بہت دیر ہو جائے، بیفور اٹ از ٹو لیٹ. جو پروسیس ہے، جو شروع ہوا ہے، the process that has begun will soon engulf Europe، کہ بہت جلد یہ پروسیس، یہ جو عمل ہے یہ یورپ کو نگل لے گا. جو آگ امریکہ اور صہیونی رجیم نے لگائی ہے وہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی. All of Europe's approaches are contradictory. Any violation of the law and any breach of moral principles and the UN Charter will have consequences that affect every single human being on earth. اگر یورپی ممالک اس بات کو سمجھتے ہیں تو پھر انہیں اپنی جو state of indifference ہے اس سے باہر نکلنا ہوگا. UN Security Council has a clear and heavy duty کہ وہ کنڈیم کریں جو اگریشن جو جارحیت ایران کے خلاف کی گئی ہے، اور ڈفرینشیٹ کریں کہ جو اس ساری صورتحال میں جارح کون ہے اور اس اگریشن کا مقابلہ کرنے والا کون ہے. یہ بیان جو ہے وہ ایران کی فارن منسٹری کی طرف سے دیا گیا، اور ایران کی فارن منسٹری چاہے یہ بیان دے، کوئی اور بیان دے، جو وہاں پر قدس فورس ہے، جو وہاں پر پاسداران انقلاب ہیں، جو ایران کا سٹرکچر ہے، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ جو جنگ ہے، اس جنگ کے خاتمے کے لیے اب کوئی آسان راستہ نظر نہیں آتا. اور عالمی پلیئرز، ریجنل پلیئرز، ان کی انٹری جو رابطہ ہوا ہے سید عباس عراقچی ایران کے فارن منسٹر کا چین کے فارن منسٹر وانگ وی کے ساتھ، اس سے جو سٹیٹمنٹ آئے تو ظاہر ہے کہ جو چینی شہری ایران میں موجود ہیں ان کی سلامتی کے حوالے سے، ان کی سیکیورٹی اور ان کے تحفظ کے حوالے سے ایشورنسز جو ہیں وہ مانگی گئیں، وہ دے دی گئیں، یہ گفتگو کی گئی. لیکن جو ایران کا رائٹ ہے انریچمنٹ کے حوالے سے اور پیسفل پرپزز کے لیے جو نیوکلیئر انرجی ہے اس کا استعمال، اس کے حوالے سے اس کو ڈیفینڈ کیا ہے چائنا نے، اور یہ بھی کہا ہے کہ ایران کو اپنے تحفظ کا، اپنے دفاع کا، اپنی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کا جو ہے وہ حفاظت کرنے کا ہر قسم کا جو ہے ان کے پاس رائٹ، حق جو ہے وہ ان کو حاصل ہے اقوام متحدہ کے آرٹیکل جو چارٹر ہے اس کے آرٹیکل 51 کے تحت. تو چین جو ہے وہ اگرچہ ابھی تک صرف ڈپلومیٹک اینڈ کے اوپر ایران کی سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اگرچہ اس کے اوپر بھرپور قسم کے الزامات لگ رہے ہیں کہ جو ایران ہے اس کو انٹیلیجنس کی فراہمی کہیں نہ کہیں چین کی طرف سے کی جا رہی ہے، اور اس کے بعد جو اس کا میزائل پروگرام ہے یا جو ڈرونز ہیں اس میں بار بار یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں روس کا اور چین کا دونوں کا ہاتھ موجود ہے. اس سے تو وہ ابھی تک ڈینائی کر رہے ہیں، لیکن چائنا بہت زیادہ انڈیفرنٹ نہیں رہ سکتا. مکمل طور پر آبنائے ہرمز امریکہ اور امریکہ کے اتحادیوں کے کنٹرول میں چلی جائے، آئل کی جو فراہمی ہے وہ چوک ہونے لگ جائے، یہ چین کو سوٹ نہیں کرتا. اور موجودہ صورتحال میں دیگر جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں ان کی انٹری جو ہے وہ اب لگتا یہی ہے کہ اگر یہ جو جنگ ہے یہ پرسسٹ کرتی ہے، یہ اس طریقے سے چلتی ہے، تو وہ پھر
انیویٹیبل ہو جائے گا۔ اب کیونکہ ویڈیو بہت طویل ہو گئی ہے تو آئی اسٹاپ ہیئر۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت ایک لائیو سچویشن چل رہی ہے مختلف حملوں کی، اور اب ایگزیکٹ نمبر آف میزائلز کتنے کہاں پر گرے ہیں، کتنے انٹرسیپٹ ہوئے ہیں، اور اس کی کتنی قیمت ایران کو اور کتنی قیمت اس کے اتحادیوں کو دینی پڑی ہے، یہ تفصیلات بھی ساتھ ساتھ آ رہی ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔